अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सारी बहनें खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको आफियत में, खैर में, ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब से राज़ी हों। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह दुआ करते हैं और क्लास का आगाज़ करते हैं। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्दा अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला नबीना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फ़ीक सिस्टर अफ़शा। अल्लाहुम्मा बारिक वज़िद। अल्लाह बरकत दे और कामों को आसान करे। आई एम सो सॉरी, थोड़ा-सा मैं 2-3 मिनट लेट हो गई इंशाअल्लाह। एनीहाउ इसमें भी खैर है। अल्लाह ताला हम सब से राज़ी हो और हमें मज़ीद तौफ़ीक दे दे। चलिए इंशाअल्लाह हम अपनी नियतों को अपने रब के लिए ख़ालिस कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा इजअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका ख़ालिसा वला तजअल लिअहदिन फ़ीहि शैअन अल्लाहुम्मा अस्लिह नियतिना व ज़ुर्रियतिना व ज़ौजिना अल्लाहुम्मा आमीन। चलिए इंशाअल्लाह हम सूरत अस-सज पहले हम इंशाअल्लाह, हाँ, ये बुक हमारी शायद कंप्लीट हो गई थी ना? आई थिंक ये बुक कंप्लीट हो गई है जहाँ तक मुझे याद पड़ा। लास्ट क्लास में हमने कंप्लीट की थी, मैं भी भूल गई हूँ। मुझे याद नहीं आ रहा। हाँ, शायद मुझे याद पड़ रहा है कि हमने कंप्लीट कर ली थी। चलिए आज एक एक हम नई बुक को इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। मैं अभी आपके साथ शेयर करती हूँ। आप इंशाल्लाह उस बुक को देखिएगा। जी, है ना? ये वी डिड, नहीं किया हमने? यस वी, है ना? हमने कर लिया ना? हमने कर लिया, ठीक है इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फ़ीक। 1 सेकंड मुझे दीजिए, मैंने अभी इसको डाउनलोड किया था। 1 सेकंड मुझे चाहिए। जी। अ, बिस्मिल्लाह। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, हम जो बुक पढ़ेंगे उसका नाम है, ये तो हम पढ़ चुके हैं, ये वाली। 1 सेकंड प्लीज़ आप दीजिए। हुँ, हुँ, हुँ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना, चलिए, हाँ, हम जो किताब पढ़ने जा रहे हैं, उस बुक का नाम है, मैं आपके सामने ऐसा करती हूँ, अपनी स्क्रीन शेयर कर देती हूँ ताकि आपको नज़र आए इंशाअल्लाहुल अज़ीम, ठीक है? ये जो किताब का नाम है, वो क्या है कि जन्नत जो है वो बुला रही है ना? बहुत ही खूबसूरत है इंशाअल्लाह। तो हम इस बुक को देखेंगे। मैं स्क्रीन शेयरिंग करूँ तो आपको नज़र आएगा, 1 सेकंड। हुँ, जी, ये मैं खोलती हूँ। हुँ, जी। आप मुझे बताइएगा कि आपको नज़र आ रही है ये बुक? बिस्मिल्लाह। जी, आप मुझे काइंडली कन्फर्म कर दीजिए कि बुक नज़र आ रही है? जी। अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है ना नज़र? इंशाल्लाह। चलिए, ये आज हम जो बुक पढ़ने जा रहे हैं, ये हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खूबसूरत है कि जन्नत बुला रही है। और वाक़ई हमारा जो फाइनल डेस्टिनेशन है, वो क्या है? जन्नत ही है ना? और जब जन्नत बुला रही है तो मैं और आप क्या करें? फ़फ़िर्रू इलल्लाह करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ दौड़ें, लपकें, भागें, है ज जल्दी-जल्दी करें। तो इंशाल्लाह आज हम इस बुक को देखेंगे, बहुत ही खूबसूरत है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम यहाँ से इसका स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह कि लाइक इसके अंदर क्या-क्या वो अमाल बताए जा रहे हैं कि जो कि आपको मुझे जन्नत की तरफ ले जाएँगे, ठीक है? मैं इसका थोड़ा-सा छोटा कर दूँ ताकि आपको नज़र आए, राइट? नज़र आ रही है ना इंशाल्लाह?
اللہ सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वसारिउ इला मगफिरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहस समावातु वल अर्दु उइद्दत लिल मुत्तकीन। उस राह की तरफ दौड़े चले आओ जो तुम्हारी रब की मगफिरत और उस जन्नत की तरफ जाती है जिसकी वसअत आसमानों और जमीन के बराबर है। और वो किसके लिए है? वो परहेजगार लोगों के लिए तैयार की गई है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और आपको कह रहे हैं वो सारी जल्दी करो, भागो, दौड़ो, किसकी तरफ? अल्लाह की मग़फ़िरत की तरफ और उस जन्नत की तरफ जिसकी वुसअत, जिसकी जो कहते हैं ना एक उसकी जो एक गहराई है, चौड़ाई है, सारी जो उसकी कैपेसिटी है वो किस कदर ऊँची है ना। तो आज इंशाअल्लाह हम इस बुक को देखेंगे और एक-एक टॉपिक को देते देखते जाएँगे और इस उम्मीद के साथ इस किताब को पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला हम मुझे और हम सबको जो भी इस किताब को बाद में सुने, बाद में पढ़ें, बाद में चाहे रिकॉर्डिंग से कवर करें या लाइव, अल्लाह सबको अमल की तौफीक दे दे और वाक़ई हम इसके ज़रिए से जन्नत के रास्ते अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे और आपके लिए आसान कर दे इंशाअल्लाह। चलिए, जन्नत के पुरकैफ मनाज़िर सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ाल अल्लाहु अअददतु लिइबादिस सालिहीन मा ला ऐनुन रअत वला उज़ुनुन समिअत वला ख़तर अला क़ल्बि बशर। अल्लाह ताला फरमाता है मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी नेमतें तैयार कर रखी हैं जो ना किसी आँख ने देखी हैं, ना किसी कान ने सुनी है और न बल्कि किसी दिल में उनका ख़्याल तक भी नहीं गुज़रा। कल ही मेरी किसी से बात हो रही थी, तो मैं यही सोच रही थी बाज़ औक़ात नादानी में हम ऐसे जुमले कह देते हैं कि हमने किसी चीज़ को बहुत हसीन देखा ना और छूट-छूट मतलब एकदम से हमारे मुँह से निकल गया कि इतनी खूबसूरत है कि जैसा लगता है जन्नत में पहुँच गए। तो देखिए अल्लाह ताला तो कह रहे हैं, अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी है। अल्लाह ताला ने नेक बंदों के लिए ऐसी नेमतें तैयार कर रखी जो कि ना किसी आँख ने देखी है। दुनिया में आप कोई हसीन से हसीन अमेजिंग चीज़ को देख लें, जिसको देखकर आप बिल्कुल एकदम एकदम कहते हैं ना आपकी निगाहें ठहर जाएँ ना, लेकिन इसके बावजूद आप उस खूबसूरती को देख ही नहीं सकते जो अल्लाह ताला ने नेक बंदों के लिए छुपा के रखी। तो कभी भी दुनिया की चीज़ों को जब देखें, हाँ, ये कह सकते हैं कि जन्नत में इस तरह के कितने खूबसूरत बाग इसी तरह यानी इससे मिलते-जुलते तो हो सकते हैं, लेकिन एग्ज़ैक्ट ऐसे नहीं हो सकते ना और ना किसी कान ने सुनी, ना किसी दिल में इनका ख़्याल तक भी नहीं गुज़रा है। तो आप सोचिए जन्नत कितनी खूबसूरत होगी। गोया ज़हन में जन्नत का तसव्वुर लाना भी महाल है, ला ही नहीं सकते। अलबत्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के जो मनाज़िर और इनामात बयान किए हैं, इंशाअल्लाह उन्हें इंशाअल्लाह बयान किया जा रहा है। इस जन्नत की सिफ़त जिसका वादा परहेज़गारों से किया गया ये है कि इसके नीचे से नहरें बह रही हैं, इसके मेवे और इसका साया हमेशगी वाला है। ये परहेज़गारों का अंजाम है। सूरह अराफ 35 इसकी आयत का ये जिसे कहा जाए ट्रांसलेशन है। जिस जन्नत का परहेज़गारों से वादा किया गया उसकी सिफ़त ये है कि इसमें पानी की नहरें हैं जो बदबू मारने वाली नहीं यानी इसके अंदर कोई स्मेल नहीं है, दूध की नहरें हैं जिनका ज़ायक़ा कभी भी सुबहान अल्लाह इसका ज़ायक़ा कभी भी नहीं बदलेगा। आप देखिए यहाँ तो मैं और आप अल्हम्दुलिल्लाह हम कितनी दफ़ा दूध को लेते हैं ना, लेकिन इसके बावजूद क्या होता है कि बाज़ औक़ात दूध सही डेट भी एक्सपायरी नहीं होती लेकिन दूध जो है ख़राब हो जाता है, राइट? तो यहाँ पे जिस चीज़ का बताया जा रहा है कि दूध की नहरें जिनका ज़ायक़ा नहीं बदलता, शराब की नहरें जो पीने वालों के लिए बड़ी लज़ीज़ है। आज जो शराब है क्यों हमें जिसे कहा जाए मना की जाती है क्योंकि वो हमारे माइंड को सुला देती है, माफ़ कर देती है। आपका जिसे कहा जाए एकदम ऐसा लगता है फॉग हो गया आपका माइंड और आप उस शराब के नशे में पता नहीं क्या कुछ काम कर रहे होते हैं ना। तो याद याद रखिए वो शराब जो कल पिएँगे, जो शराब की नहरें वो बड़ी लज़ीज़ हैं और फिर शहद की नहरें जो इंतहाई साफ़ और शफ़ाफ़ हैं। उनके लिए वहाँ हर किस्म के मेवे हैं और उनके रब की तरफ से मग़फ़िरत भी है। सूरह मोहम्मद आयत 15 का ये ट्रांसलेशन है। इसी तरह ए मोमिनो तुम और तुम्हारी बीवियाँ
शाश बशात जन्नत में दाखिल हो जाओ। उनके चारों तरफ से सोने की रिकाबियाँ और गिलासों का दौर चलाया जाएगा। सुनो सुभान अल्लाह। आज तो मना है ना सोने के बर्तन इस्तेमाल करने से, है ना? लेकिन कल किस क्या कुछ मिलने वाला है, और जिस चीज़ की उनके दिल ख्वाहिश करेंगे और जिस चीज़ से उनकी आँखें लज़्ज़त पाएँगी, सब वहाँ होगा और तुम इसमें हमेशा रहोगे। अल्लाहुम्मा इजअलना मिनहुम। यही वो जन्नत है कि जिसके तुम अपने अमाल के बदले वारिस बनाए गए। यहाँ तुम्हारे लिए बकसरत मेवे हैं जिन्हें तुम खाते रहोगे। क्या कुछ मिलने वाला है। सूरह अज़-ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 73 से 70 टू 73। इसी तरह सूरह दहर में भी आता है 12 से लेकर 21 कि जन्नती तख्तों पर तकिया लगाए बैठे होंगे। हाँ, अब देखिए जब आप बहुत थक जाते हैं ना, आपका दिल चाहता है पिलो लेके आराम से टीक लगा के ठंडे होके बैठ जाएं। ना वो सूरज की गर्मी होगी और ना ही सर्दी यानी जाड़े की सर्दी। इन जन्नतों के साए उन पर झुके हुए होंगे, उनके खोशे उससे नीचे लटकाए हुए होंगे। उन पर चांदी के बर्तनों और उन जामों का दौर कराया जाएगा जो शीशे के होंगे, शीशे भी चांदी के, जिन्हें अंदाजे से नाप कर रखा होगा और उन्हें वहां वो जाम पिलाए जाएंगे जिनकी आमेजिश जंजबील की होगी। ना आप पढ़ेंगे जंजबील का वर्ड, ऐसी इस तरह से जिसे कहा जाए जाम होंगे। जन्नत की एक नहर जिसका नाम सलसबील होगा, वो उसके इर्द गिर्द घूमते फिरेंगे। वो कमसिन बच्चे जो हमेशा रहने वाले हैं, जब तू उन्हें देखे तो समझेगा कि जैसे बिखरे हुए सच्चे मोती हैं। अल्लाह अकबर। तो वहां जहाँ कहीं भी देखेगा सब्ज बारीक और मोटे रेशम कपड़े मोटे रेशमी कपड़े होंगे। इन जन्नतियों को चांदी के कंगन का जेवर पहनाया जाएगा और उन्हें उनका परवरदिगार पाको साफ शराब पिलाएगा। बस दिल चाह रहा है ना अल्लाह ताला अपनी रहमत में छुपा ले, जन्नत में दाखिल कर दे। यही वो लोग हैं जिनके लिए हमेशगी वाली जन्नत है, जिनके नीचे से नहरें बह रही होंगी। वहां उन्हें सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और ये सब्ज रंग के नरम व बारीक और मोटे रेशम के लिबास जेबतन करेंगे और तख्तों के ऊपर तकिए लगाए हुए होंगे। बहुत खूब सवाब और किस कदर आरामगाह है। सूरह अल कहफ आयत नंबर 31। ऐसी बेशुमार आयातें। इसी तरह अल्लाह ताला सूरह यासीन आयत 55 से 58 में फरमाते हैं, बिलाशुबा जन्नती लोग आज यानी क़यामत के दिन अपने दिलचस्प इंटरेस्टिंग मशगलों में हशाज हैप्पी होंगे। उनकी बीवियां सायों में बिस्तर पर तकिया लगाए हुए बैठी होंगी। उनके लिए जन्नत में हर किस्म के मेवे होंगे और वो सब कुछ वो जो वो तलब करेंगे, मेहरबान परवरदिगार की तरफ से उन्हें सलाम किया जाएगा। आप देखिए जब शादी होती है, शादी के शुरू में कितना मतलब पैम्पर हो रहे होते हैं ना, आपको इतना खाना सर्व होता है, आप आराम से हस्बैंड वाइफ बैठे हैं बिस्तर पे, आराम से मतलब कितना वो एक मतलब वो लाइफ कितनी डिफरेंट होती है, कुछ दिनों की ही सही, लेकिन आपको बहुत प्रोटोकॉल दिया जाता है, लाइक आपको बहुत रिस्पेक्ट कर रहे होते हैं, लेकिन फिर बाद में वापस आप अपनी जगह पर आ जाते हैं, जो आपकी जगह है, जो आपका मुकाम है। तो मैं यही सोच रही थी सुबहान अल्लाह कि कैसे इतने मियाँ बीवी हस्बैंड वाइफ कितने खूबसूरत अंदाज से बिस्तर पर तकिया लगाए हुए आराम से बैठे होंगे और हर किस्म की जो वहाँ की लज्जतें हैं, मेवे हैं, सब कुछ वो माशाल्लाह खाएंगे और जो तलब करेंगे वो मिलेगा। साथ ही साथ अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से उन्हें सलाम कहा जाएगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हाना व तआला हम सबको इस रहमत में दाखिल कर दे। इसी तरह अस्साफात में देखिए, नेमतों वाली जन्नत में हर तरह के मेवे हैं और वो जन्नती वहां बाइज्जत होंगे, तख्तों पर एक दूसरे के सामने बैठे होंगे। जारी शराब का उन पर दौर चल रहा होगा जो साफ और शफाफ और पीने में लजीज होगा। आपके माइंड को माफ नहीं कर देगा कि आप पता नहीं ऑल फॉल बक रहे हैं, क्या बोलते जा रहे हैं कि कुछ पता ही नहीं है, दिमाग में याद ही नहीं कि क्या कुछ कह रहे हैं। नहीं, ना इससे सर दर्द होगा और ना ही वो उसे पीकर बहक जाएंगे। इनके पास नीची नजरों और बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरी होंगी और वो ऐसी होंगी जैसे छुपाए हुए अंडे होते हैं। अल्लाह अकबर। इसी तरह सूरह अद-दुखान में आता है, बिलाशुबा अल्लाह ताला से डरने वाले अमन सुकून की जगह में होंगे। जन्नतों और चश्मों में बारीक और दबीस रेशम के लिबास पहने हुए आमने सामने बैठे होंगे। ये इसी तरह है और हम बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों से उनकी शादियां कर देंगे। दिल जमी के साथ हर तरह के मेवों की फरमाइश करते होंगे।
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मैं सोच रही हूँ कि ये तो खत्म ही नहीं होगा। एनीहाउ यहीं तक रखते हैं, अद-दुखान की आयत तक। इंशाल्लाह, क्योंकि टाइम कम है, आपको सूरह अज-सज्दा करवानी है, तो इसके अंदर भी इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आगे की आयत में जब आप देखेंगे कि वही आयत आएगी, फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाअम बिमा कानू यअमलून। इंशाल्लाह आप इस आयत को देखेंगे जो कि सूरह अज-सज्दा की आयत है। एनीहाउ इंशाल्लाह बस इन फीलिंग्स को याद करते हुए इंशाल्लाह कि अल्लाह ताला जो वादे हैं इस अपनी किताब में, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने कलाम में जो हम सबसे किए हैं, अल्लाह ताला हमें उन उन वादों को पाने के लिए वो काम करने की तौफीक अता दे दे कि जो वाक़ई कल हमें इस जन्नत तक पहुँचा दे। अल्लाहुम्मा आमीन। ठीक है? चलिए जज़ाकल्लाह ख़ैर, मैं स्टॉप कर रही हूँ और इंशाल्लाह अफ़शा आप इंशाल्लाह शेयर कर दीजिए। जज़ाकल्लाह ख़ैर। चलिए हम इंशाल्लाह पिछली आयत से पहले रिवाइज करते हैं और पहले हम ट्रांसलेशन करेंगे, राइट, इसका जन्नत की कुंजियों के बाद इंशाल्लाह। सूरह सजदा आयत नंबर 4 को देखेंगे, लेकिन पहले इससे इसकी लफ्ज़ी इसका वर्ड टू वर्ड देख लेते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। आज हम इंशाल्लाह आयत नंबर 4 करेंगे। अल्लाहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अल्लाह, अल्लज़ी वो जिसने, खलक़ा पैदा किया, अस्समावाति आसमानों, वल अर्दा और जमीन को, वमा और जो कुछ बैनहुमा दरमियान है उन दोनों के, फी सित्तति अय्यामिन 6 दिनों में, सुम्मस्तवा फिर वो बुलंद हुआ, अलल अर्श अर्श पर। जी, अर्श पर, मा लकुम नहीं तुम्हारे लिए, मिन दूनिही उसके सिवा, मिन वलिय्यिन कोई दोस्त, वला और ना शफीअन कोई सिफारिशी, अफला क्या फिर नहीं, ततज़क्करून तुम नसीहत पकड़ते। तो इंशाल्लाह इसका ट्रांसलेशन आपने याद करना है ताकि आप अच्छे से इंशाल्लाह इसको कर सकें। ठीक है? चलिए आज हमारा टारगेट क्या है, आज हमारा होमवर्क क्या होगा, सूरह अस-सजदा इसका लफ्ज़ी तर्जुमा हम याद करेंगे आयत नंबर 4 का, और आयत नंबर 4 मेमोराइज़ करेंगे। ठीक है? इंशाल्लाह लफ्ज़ी तर्जुमा हमने देख लिया, हम पीछे से एक दफ़ा रिवाइज़ करेंगे। आपका 15 मिनट्स पहले ही ग्रुप ये आपका ना ये रूम खुल जाता है, सिर्फ़ आपकी ग्रुपिंग के लिए। सिस्टर अफ़शा यहाँ पे मौजूद होती हैं। अल्लाह ताला इनको इसकी वॉलंटियर का बेहतरीन अजर दे। आप इनका सुनिए, आप आपका ये सुनती हैं, तो ये अच्छा हो जाता है कि आपके 15 मिनट्स या 20 मिनट्स इसमें लग जाते हैं ना, और आपका रिवाइज़ हो जाता है। चलिए देखिए इंशाल्लाह हम आयत नंबर इंशाल्लाह 1 से रिवाइज करते हैं, और आपने भी अपने अपने साथ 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 पढ़ना, फिर इंशाल्लाह आयत नंबर 4 को देखेंगे। ठीक है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीहि मिर रब्बिल आलमीन। अम यक़ूलून इफ्तराह बल हुवल हक़्क़ु मिर रब्बिक लितुन्ज़िर कौमन मा अताहुम मिन नज़ीरिम मिन क़ब्लिक लअल्लहुम यहतदून। चलिए इंशाल्लाह आपने मेरे साथ किया होगा। अब हम इंशाल्लाह नेक्स्ट आयत को देखेंगे जो कि आयत नंबर इंशाल्लाह 4 है। ठीक है? इंशाल्लाह आप साथ साथ करेंगे। अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स-समावाति वल-अर्द वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्याम। अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स-समावाति वल-अर्द वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्याम। वन मोर टाइम देखिए। अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स-समावाति वल-अर्द वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्याम। अच्छा, मेक श्योर कीजिएगा
اللہ، آپ کو لام جلالہ ہیوی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اللہ، لا LAW، اللہ، ہو کی آپ کو دمہ بالکل واضح کرنے، ہو الذی، ٹھیک ہے، میک شور بالکل آپ کا جو لپ کا سرکل ہے گول ہو جائے، ہل، ٹھیک ہے، بالکل منیمم ہو جائے آپ کا لپ کا سرکل، ہو الذی، میک شور کسی کا زی آپ کا پورا 2 کاؤنٹ جانا چاہیے، ٹھیک ہے، آپ کی دانتوں کی جو ہے نا بالکل ایجز کے ساتھ زال کا مخرج ہے، ٹپ آف دا ٹنگ آپ کے فرنٹ ایج جو دانتوں کا جو نیچے کا کنارہ ہے نا بس اسی کے ساتھ ہلکی سی لگے گی، باہر آئے گی، تو زی آپ 2 کاؤنٹ پڑھیں گے، خا کو ہیوی کیجیے گا، قسم، ٹھیک ہے، قاف کو ہیوی کرتے ہوئے سین کو آپ نے ٹوائس سیٹ کرنا ہے، قس، سا کے اندر وسلنگ ساؤنڈ واضح ہونی چاہیے، سما، ٹھیک ہے، ما و دونوں کو، ما اور و دونوں کو آپ نے انشاءاللہ واو کے اندر آپ کا ہوٹ بھی جیسے آپ کا جو ہوتا ہے نا وا پورا آپ کا جیسے لپ کا سرکل واضح ہونا، وا وہ سماواتی، تاکہ کسرہ آپ نے بالکل شارپ رکھنا ہے، ویل لام پہ باؤنس نہیں کیجیے گا، ویل ایسے نہیں، ویل اور را کو ہیوی، اور را کو ہیوی کیجیے گا، دو فل آف نوٹ دا، دو پورا فل آف ماؤتھ کے ساتھ، ما کو اگین آپ نے کیا کرنا ہے 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے، الف مدیہ بینہما، ٹھیک ہے، بئی تو یہ بئی ہے تو بورا بینا، ناٹ بینہما، بے نہیں، بئی، ٹھیک ہے انشاءاللہ، تو یہ بئی ہے تو آپ نے اس کو آلموسٹ 2 کاؤنٹ، بینا ہوما، ماں کو آپ نے الف اگین الف مدیہ، فی آپ کا 2 کاؤنٹ ہے، ٹھیک ہے نا، فی سین میں اگین ڈسٹنگ ساؤنڈ ہے، ستتی، ٹھیک ہے، ستتی تا کیوں آپ نے ٹوائس سیٹ کرنا ہے، اور تی کی کسرہ آپ نے شارپ رکھنا ہے، ایام، ٹھیک ہے، یہاں پہ تھوڑا سا آپ نے اسٹریس دینا ہے، ستتی ایام، ٹھیک ہے، تو میک شور کرنا ہے ایام، تھوڑا سا پریشر دینا ہے تاکہ نبر ہے، اور پھر آپ روکیں گے تو آپ کیا کریں گے، میم کو جزم دے دیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ چلیے ہم ایک دفعہ دوبارہ یہاں تک پڑھتے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ بینہما پہ روکنا چاہتے ہیں، بینہما پہ روک، پھر آپ وما بینہما سے آگے کر لے جائیں، ٹھیک ہے انشاءاللہ، لیکن یہاں پہ بھی روک سکتے ہیں جہاں سے بھی آپ کو صحیح لگتا ہے، ٹھیک ہے، آپ مارک کر لیجیے اپنی جیسے آپ کا کتنی جلدی سانس ٹوٹتا ہے، ٹھیک ہے، چلیے، اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی 6 ایام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش، تو میک شور کرنا ہے ثم السا، ٹھیک ہے، تو سا کے اندر ہمس تو ہے لیکن سی نہیں ہے، سم، یہ وسلنگ ساؤنڈ نہیں آنی چاہیے، سم نہیں، ثم السا، ٹھیک ہے، یعنی ایئر آئے گی آپ کی، جیسے کہتے ہیں نا بریتھ، آپ کی جو بریتھ ہے وہ کنٹینیو رہے گی، سانس کا جاری رہنا رہے گا، بٹ آپ کو کیا کرنا ہے، اس کے اندر جو ویسلنگ ہے اس کو روکنا ہے، اور اس کے لیے بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ آپ اپنی زبانوں کو بالکل ایجز کے ساتھ رکھیں، جب آپ دانتوں کے پیچھے رکھیں گے نا تو وہ ایک طرح سے دونوں دانت آپس میں مل جائیں گے نا، تو پھر کیا ہے کہ جو ذرا سا جو ہلکا سا گیپ آ جاتا ہے تو اس سے بیسیکلی کیا ہے نا کہ ایک طرح سے وسلنگ سا ساؤنڈ آنے لگتا ہے، تو میک شور آپ کی جو ٹپ آف دا ٹنگ ہے وہ آپ کے بالکل ایسا جیسے زال کا مخرج تھا سیم وہی ہے، ٹھیک ہے، ایسا ایسا، تو ایئر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، ایئر ہے یعنی بریتھ ہے، لیکن آپ کا جو ہے یعنی کنٹینویشن آف دا بریتھ ہے، لیکن آپ کا جو ہے جسے کہا جائے وسلنگ نہیں ہے، سمس، دیکھیں اب میں نے جیسے فوراً اس کو کیا، سمستوى توا، تو سین کے اندر وسلنگ ساؤنڈ واضح کیجیے گا، تا اینڈ واو کو آپ نے 2 کرنا، توا پورا بالکل پورا اس کو آپ نے 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے، علی العرش، میک شور کیجیے گا، آئین تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے پروناؤنس کرنے میں تو اس کی پریکٹس کیجیے، اور آپ اپنی نا اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا آئین صحیح نہیں کر رہا تو آپ اپنے جیسے اپنے ہاتھوں کو نا اپنے گلے کے پاس رکھیں، اور یہ جو ہلکا سا ایک نکلا ہوا ہوتا ہے نا آپ کو بیچ کی جو یہ جو وہ ہوتی ہے نا بونس جیسے ہوتی ہے نا ہڈی سی یہاں پہ جیسے گلتی سی ہوتی ہے، تو اس کو آپ کو خود فیل ہوگا کہ آپ کا یہ چیز موو کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ صحیح نکال رہے ہیں، علی العرش
علی العرش. ٹھیک ہے, میک شور کرنا ہے آپ نے, اور لام پہ باؤنس نہیں کرنا ہے, علی نہیں, لام پہ باؤنس نہیں کرنا ہے, اس کو ٹائم دینا ہے, علی العرش, علی العرش. ٹھیک ہے, اور شین میں تفشی ہے تو شین میں آواز آپ کی پھیلے گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلیے دوبارہ دیکھتے ہیں. ثم استوى على العرش, ثم استوى على العرش. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع, ما لكم دونه من ولي ولا شفيع, ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. ٹھیک ہے, اب اس میں دیکھیے گا میں چوکم لکھوں کاف کی دمہ واضح کرتے ہوئے میم ساکن کے بعد نیکسٹ لیٹر میم ہے, تو کیا ہے ادغام میم شفوی. آپ نے آواز کو جو میم ساکن کی اس کے اندر مرج کرنا ہے پورا. ٹھیک ہے, اور آپ اس کے اندر کون سا غنہ کریں گے, موسٹ کمپلیٹ غنہ, اکمل غنہ. ما لکھم, خوم ہولڈ کیجیے گا. من, اب دیکھیں نون ساکن کے بعد دال ہے, آپ پڑھ چکے نون ساکن اور تنوین کے 4 رول, ان میں سے ون آف دا رول اخفا ہے نا. جب بھی نون ساکن کے بعد ادغام, اقلاب اور جسے کہا جائے اظہار کے علاوہ ریسٹ آف دا آپ کے 14 لیٹرز ہیں وہ اخفا کے لیٹرز ہیں, تب آپ نے میو ہیوی نہیں کرنا ہے, میو نہیں, آپ نے بس دال کے مخرج کے پاس ہی, یعنی آپ کی زبان ہوگی بیچ میں معلق, تو آپ اس کے قریب ہی لے جائیں تو آپ کا ہیوینس نہیں آئے گا. می دونی ہی, دو آپ کا واو مدی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے. نی ہی آپ کو کتنا پڑھنا ہے, یہ آپ کو 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے. یہ کون سی مد ہے, آپ کو یاد ہے نا, مد الصلۃ الصغریٰ اور کبریٰ آپ کو میں نے کروائی تھی, تو یاد رکھیے یہ مد الصلۃ الصغریٰ ہے. اس کی کنڈیشن کیا ہے, بس ٹپ پہ یاد ہو جانا چاہیے. نمبر 1 ہا ضمیر ہونا چاہیے, پروناؤن ہونا چاہیے. نمبر 2 کہ اس کے بعد نیکسٹ لیٹر میں حمزہ نہیں آنی چاہیے. ٹھیک ہے, اور نمبر 3 اس سے پہلے والا لیٹر متحرک ہو, واول سائن ہونا چاہیے, ضمہ فتحہ کسرہ میں سے. تو نون کے نیچے کسرہ ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ اس کو کتنا کاؤنٹ پڑھیں گے, 2 کاؤنٹ پڑھیں گے. ٹھیک ہے, دونی ہی پورا ساؤنڈ کمپلیٹ کیجیے گا. میوم, اب دیکھیں نون ساکن کے بعد واو آ رہا ہے نا, تو یہ کیا ہے, یہ آپ کا ادغام ہو گیا نا, لیکن ادغام ناقص ہے, آپ کو اسٹل نون ساکن کی آواز سنائی دے رہی ہے. تو لیکن جو غنہ ہے, مراتب الغنہ, رینکنگ آف غنہ, وہ آپ کا کمپلیٹ ہے, پورا آپ کا اکمل ہے. لیکن آپ کا جو ادغام ہے وہ ادغام ناقص ہے, انکمپلیٹ ہے. میو, ٹھیک ہے, آپ نے پہلے میم کی کسرہ واضح کرنی ہے, پھر اس کو مرج کرنا ہے. میو ولی یوں, ٹھیک ہے, میک شور کرنا ولی, لام پہ تھوڑا سا اسٹریس دیتے ہوئے پھر آپ نے جو ہے مرج کرنا ہے واو کے ساتھ. ایسا نہیں کہ میم ولی ہوں, ولی نہیں, ولی, تھوڑا سا پریشر دے کے, اور پھر آپ نے کسرہ کو جو تنوین ہے اس کو آپ نے واو کے ساتھ مرج کرنا ہے. ولی یوں, ٹھیک ہے, یوں آپ نے اس کو بھی ہولڈ کرنا ہے, کیونکہ اگین آپ کا ادغام ہے, ادغام وداؤٹ غنہ, اور ادغام ناقص ہے, انکمپلیٹ ادغام ہے وتھ موسٹ کمپلیٹ غنہ, اکمل غنہ کے ساتھ. ولا, لا آپ کا ایک کاؤنٹ ہے, سوری 2 کاؤنٹ ہے, جسے کہا جائے مد الاصلی ہے, الف مدیہ ہے. شفیع, ٹھیک ہے, میک شور کرنا شفیع کو اسٹریچ کرتے ہوئے پھر آپ نے آئین کو, آئین جھٹکا نہیں دینا, شفیع ایسے کر کے نہیں, نہیں آئین نکالنا ہے, شفیع. ٹھیک ہے, آئین ہونا چاہیے, فین ہونا چاہیے کہ آپ نے آئین پہ روکا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلیے اب ہم اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں. ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع, ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع, افلا تتذکرون, افلا تتذکرون, افلا تتذکرون.
ٹھیک ہے، افلا، اس میں خیال کیجیے گا سب ایک کاؤنٹ ہے، افلا، لا کو آپ نے 2 کاؤنٹ کرنا ہے، اور جو کہ آپ کا الف مد ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے 2 کاؤنٹ مسٹ پڑھنا ہے، تا تا اتا، یہ تا نہیں ہے، تا اتا، یہ جو آپ کی جو ٹپ آف دا ٹنگ ہے نا، یہ آپ کے جو گم لائنز اور آپ کے جو دانتوں کے ساتھ بالکل جہاں سے جوائنٹ ہو رہا ہے، بس اس کا یہی مخرج ہے، تا تا، تتذکرون، زائل ہے تو آپ کی وسلنگ نہیں آنی چاہیے، زا ازا، تتذکرون، میک شور کیجیے گا کاف کو ٹوائس ہٹ کیجیے گا، اس کے اندر کوئی شدہ کوئی رقابہ کی آپ نے شدہ اور ہمس نہیں ڈالنا، کیونکہ جب شد آ جاتی ہے تو صفات ریپلیس ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہوگا تتذک ایسے ایئر نکالنا، نہیں نکالے گا، تتذکرون، کیونکہ جب شد آ جاتی ہے تو آٹومیٹیکلی وہ صفات ریپلیس اس میں سے ہو جائے گی، کیونکہ آپ شدہ پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، کرون، رو کو آپ نے بالکل ہیوی کرنا ہے، اور پھر آپ جب روکیں گے رون، نون ساکن کا جو غنہ ہے وہ آپ نے اینڈ میں ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ، اور یہ آپ کا مد العارض لسکون بن جائے گی، افلا تتذکرون، افلا تتذکرون، ٹھیک ہے انشاءاللہ، چلیے ایک دفعہ اور پڑھ لیتے ہیں، اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع افلا تتذکرون، چلیے انشاءاللہ آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے اچھے سے انشاءاللہ، جزاک اللہ خیر، اب ان آیات کی تھوڑی سی انشاءاللہ ڈیٹیل دیکھ لیتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان آیت میں کیا فرمایا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما، اللہ تعالیٰ ہی وہ ہے جس نے آسمان اور زمین کو اور ان دونوں کے درمیان کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر کیا ہوا، ثم استوى علی العرش، پھر وہ عرش پر بلند ہوا، اور پھر کیا ہوا، ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کے سوا تمہارا نہ کوئی سرپرست ہے اور نہ کوئی سفارشی، تو پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے افلا تتذکرون، تو کیا تم نصیحت نہیں حاصل کرتے، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو اور ان دونوں کے درمیان کو 6 دنوں میں پیدا کیا، جس میں سے پہلا دن اتوار کہا جاتا ہے اور آخری دن جمعے کا دن تھا، اور ان ایام کی حقیقت کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے دنوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے، فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون، ایک دن تمہارے شمار کے 1000 سال کے برابر ہے، سورہ سجدہ کی آیت نمبر 5 میں پڑھیں گے کہ ایک دن تمہارے شمار کے مطابق 1000 سال کے برابر ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس کے متعلق فرمایا ہما یومان ذکرہما اللہ تعالی فی کتابہ، اللہ تعالی علم بہما واکرہ ان اقول فی کتاب اللہ ما لا علم، یہ 2 دن ہیں جن کا ذکر اللہ تعالی نے اپنی کتاب میں کیا ہے، اور اللہ تعالی ہی ان کی حقیقت کو جانتا ہے، اور میں اس کو برا سمجھتا ہوں کہ قرآن میں وہ بات کہوں جس کا مجھے علم نہیں ہے، اللہ اکبر، تو بس اللہ سبحانہ وتعالی نے فرما دیا کہ ہم نے کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، جس میں سے تو ہمیں اس کو ایزز مان لینا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بات مینشن کر دی ہے کہ ایک دن تمہارے شمار کے 1000 سال کے برابر ہے، اللہ اکبر، ثم استوى علی العرش، پھر وہ عرش پر مستوی ہوا، بلند ہوا، عرش کیا ہے، یاد رکھیے جتنی بھی مخلوقات ہیں تمام مخلوقات کی ایک طرح سے چھت ہے، روف ہے، یہ عرش پہ مستوی ہونے کی کیفیت کیسی ہے، یاد رکھیے یہ کیفیت مجہول ہے، ہم اس کے بارے میں بحث نہیں کریں گے، اس کی کیفیت ایسی ہے جو اس کے جلال کے لائق ہے، تو ہمیں اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں بحث کرنا کہ اللہ تعالیٰ عرش پر کیسے مستوی ہے، کس طرح سے ہے، پتہ ہونا چاہیے، نہیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو جسے کہا جائے، ہم پڑھتے ہیں نا محکمات اور مشتبہات، اس کو بس ایزے چھوڑ دینا چاہیے، بس اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، کیسی کیفیت ہے، کس طرح ہے، وی ڈونٹ نو، یہ مجہول ہے، بس ہمیں اللہ تعالیٰ
تعالیٰ اپنی جلال کے مطابق جیسے اس کو سوٹ کرتا ہے، جو اس کے لائق ہے، بس ہمیں ہی پتہ ہے کہ عرش جو ہے وہ تمام مخلوقات کی چھت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے مَا لَکُم مِّن دُونِهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا شَفِیعٍ، اس کے سوا تمہارا نہ کوئی سرپرست ہے اور نہ کوئی سفارشی۔ اللہ تعالیٰ کے سوا تو تمہارا کوئی بھی سفارشی نہیں، سب کاموں کی دوڑ اس کے ہاتھ میں ہے۔ وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی مدبر ہے، وہی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ کوئی اس کی اجازت کے بغیر سفارش بھی نہیں کر سکتا۔ افلا تتذکرون، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ یعنی اس کی قدرت اور اس کی مخلوقات کے بارے میں اس کا جو کلی اختیارات ہے، مکمل سب کچھ اس کے ہاتھ میں، تم اس کو سمجھتے ہی نہیں ہو۔ وہ تمہاری سرپرستی میں یکتا ہے، کوئی نہیں ہے تمہارا سرپرست، سفارش کا مالک بھی وہی ہے، اسی لیے عبادت کی مستحق بھی وہی رب العزت ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرا ہاتھ تھام کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مٹی یعنی زمین کو ہفتے کے دن پیدا کیا اور اس میں پہاڑوں کو اتوار کے دن پیدا کیا، درختوں کو پیر کے دن پیدا کیا، بری و ناپسند چیزیں یعنی ظلمت و تاریکی کو منگل کے دن پیدا کیا، بدھ کے دن نور کو بنایا، اور جمعرات کے دن زمین میں نور جانور پھیلائے، اور آدم علیہ السلام کو جمعے کے دن عصر کے بعد بنایا، اور مخلوقات میں سے سب سے آخر میں اور جمعے کے دن کی آخری گھڑیوں میں جو عصر اور رات کے درمیان ہے۔ یہ مسلم کی روایت ہے۔ تو میں اور آپ کیا کریں؟ سبحان اللہ، اتنی خوبصورت آیت ہے، اتنی پیاری بات ہے، تو جیسے بتائے جا رہے ہیں اس پر ایز ایمان لے کر آئیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے بارے میں ایک اور جگہ سورہ الطلاق میں بھی آتا ہے، اللہ خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بينهن لتعلموا ان الله على كل شيء قدير وَأَنَ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا۔ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے 7 آسمان پیدا کیے اور زمین سے بھی انہی کی مثل یعنی 7 زمین، اور ان کے درمیان حکم اترتا تاکہ تم جان لو کہ اللہ تعالیٰ یقیناً ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے علم میں یقیناً ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے۔ جو چیز بھی مجھے اور آپ کو ملی ہے نا، جو چیز بھی اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی کائنات میں بنی ہے، اللہ تعالیٰ کے علم کے مطابق ہے۔ بس ایسا ہوتا ہے نا سسٹرز کہ بہت ساری چیزیں جو مجھے اور آپ کو جو ملی ہوتی ہیں اللہ کی طرف سے پسند نہیں آتی نا، تو ہم ایسے موقع پر کیا ہوتا ہے کہ پریشان ہوتے ہیں، جو اللہ کی رضا پر راضی نہیں ہوتے اور بہت پریشان ہوتے ہیں۔ تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیزیں آپ کو دی ہیں، کوئی بھی چیز کو پیدا کیا ہے، بنایا ہے، کسی کو کوئی بھی ٹیلنٹ، صلاحیت، اسکل دی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علم سے دی ہے، اور اللہ کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے، ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے، اس کو پتہ ہے کہ آپ کو کیا چیز کی ضرورت ہے، کیا چیز کی نہیں۔ تو اصل بات ہے میں اور آپ اللہ کی قدرت کو جان کے اللہ سے اس کے فضل کا سوال کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں دوست اور سفارشی سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی ایسا نہیں ہے جو میری اور آپ کی مدد کر سکے گا، اور نہ کوئی دوست مجھے اور آپ کو میرے اور آپ کے عذاب کو نعوذ باللہ اللہ نہ کرے ہم میں سے کسی کو عذاب ہو، یعنی کسی کے عذاب کو ٹال نہیں سکے گا، اور نہ ہی سفارشی کسی کی سفارش کر سکے گا، بلکہ انسان کل بھی یار و مددگار ہوگا۔ یہ آپ نے پڑھا تھا نا سورہ، جب آپ نے یاد کی تھی سورہ عابسہ، یوم یفر المرء من ابی و امی و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی۔ انسان کو بے پرواہ کر دے گی آپس کے رشتے، جن سے محبت کر کے، جن کی وجہ سے سم ٹائم گناہوں میں پڑ کے ہم اکثر کیا ہوتا ہے، ہم اکثر جو ہے مطلب اللہ کی نافرمانی کر جاتے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے جھنجھوڑا ہے، افلا تتذکرون، کیا تم نصیحت نہیں لیتے، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ تو اس سے مراد کیا ہے کہ کیا پھر بھی تم اپنی شرک سے باز نہیں آتے؟ کیا پھر بھی ان شریکوں کی عبادت سے گریز نہیں کرتے؟ کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کتاب سے ہدایت لے کر، اس سے نصیحت لے کر اپنے عملوں کو یا اللہ درست کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہو جائے۔ چلیے، جزاک اللہ خیرن کثیرہ، بارک اللہ فیک۔ اس کے اندر ہے کیا کیا کہتے ہیں افشاں، اس کے اندر نیکسٹ میں ہمارے پاس گرامر کی سلائیڈ ہے یا نہیں ہے افشاں ہمارے پاس؟ ہاں چلیے، ہم بس ذرا سا آدھا ایک پیج میرے بھائی سے شروع سے الحمدللہ
अच्छा नहीं है, नहीं है। चलिए ठीक है, कोई मसला नहीं है। मैं अभी आपके सामने शेयर कर देती हूँ। थोड़ा-सा बस मैंने आपसे लास्ट क्लास में भी कहा था कि मैं पढ़ाऊँगी और फिर रह गया था, दैट्स ओके, मैं अभी शेयर कर देती हूँ। मैं सिर्फ़ 1 पेज पढ़ा दूँगी ताकि हमारे पास जो 5 मिनट है तो आपका सेशन वो हो जाए ना। बस मैं अभी इसकी स्लाइड को इंशाल्लाह आपकी आप देखिएगा आपको नज़र आ रहा है कि नहीं। आप स्टॉप कीजिएगा ऑप्शन प्लीज़। आई एम सो सॉरी मैं बॉदर कर रही हूँ। आप इसको स्टॉप कीजिए, मैं स्लाइड इंशाल्लाह शेयर करती हूँ। जज़ाकल्लाह ख़ैर, बस ज़रा-सा हम इंशाल्लाह इसको देख लें। अच्छा अब आप बताइए आपको मेरी स्क्रीन नज़र आ रही है? नज़र आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह अगर नज़र आ रही है 1 सेकंड रुकिएगा। हुँ, फ़ेल माज़ी हम देख रहे थे, शुरू से देखेंगे। माद्दा और वज़न। माद्दा क्या है? हम रिवाइज़ करेंगे, वो बुनियादी हुरूफ जिनको मिलाकर अल्फ़ाज़ बनाए जाते हैं, ठीक है? यानी वो लेटर्स होते हैं जिनको मिला के वर्ड बनाया जाता है। अरबी ज़बान में 95% अल्फ़ाज़ 3 लेटर पर मुश्तमिल होते हैं। ये आपने सब किया हुआ है, बस एक रिवीजन चल रहा है। क्या है जैसे हमारे पास स्टैंडर्ड क्या है? फ़ा, आइन, लाम जैसे काफ़, ता, बा है तो आपको पता है फ़ा कलिमा, ता आइन कलिमा, बा लाम कलिमा, ठीक है? तो काफ ता बा को जब आपने फ़ा आइन लाम कलमे पे रखा जो कि स्टैंडर्ड है, तो क्या बन गया? फ़अला से काफ ता बा कतबा, ठीक है ना? कतबा फ़अला, ठीक है? तो ये एक वज़न आ गया। तो आपने क्या किया? लेटर्स को मिला के एक आपने डाई बना ली, जो कि एक स्टैंडर्ड डाई है फ़अला। अब इस फ़अला स्टैंडर्ड डाई पर आप मुख्तलिफ तरह के लेटर्स के औज़ान रखकर आप बनाते जाएँ कतबा, नसरा, जलसा, क़अदा, क़तला, कफ़रा, सलमा, ठीक है? बना सकते हैं ना? तो वज़न यहाँ पे पहले आपको मादा बता दिया, फिर वज़न क्या है? वज़न फ़ा आइन लाम कलमे का ये फ़ा आइन लाम का साँचा जिसमें अल्फ़ाज़ ढाल दिए जाते हैं, ठीक है? जैसे फ़ाइला, ठीक है ना? वज़न क्या है? फ़ाइला, फ़ाइला, इफ़आलुन, तफ़ईलुन, ठीक है? अब मादा क्या है? अब आपने क्या करना है? आइन लाम मीम को ये आपको मादा दिया जा रहा है, ठीक है? ये आपको बेसिकली एक लेटर्स दिए जा रहे हैं, ये एक मादा है, बेसिक जिसे कहते हैं इंग्रीडिएंट है। आपको क्या कौन-कौन से वज़न पे डालना है? फ़ाइला के वज़न पे, नंबर 2 फ़ाइला के वज़न पे, इफ़आलुन के वज़न पे, तफ़ईलुन के वज़न पे। अब आप डालना शुरू कीजिए आइन लाम मीम को। फ़ाइला अलिमा, फ़ाइल अलिमा, इफ़आलुन इअलामुन, तफ़ईलुन तअलीमुन। अब देखिए बिल्कुल आपने क्या करना होता है, आपको औज़ान दिए गए या आपको वज़न दे दिए गए, ठीक है? फ़ाइला, फ़ाइला, इफ़आलुन, ठीक है? और तफ़ईलुन। आपने क्या करना है, सिर्फ़ इस फ़ा आइन का लाम की जगह आइन लाम मीम को फिट करना है और बाकी जो एक्स्ट्रा लेटर है अपनी पोज़ीशन पे रहेंगे, ठीक है? अपनी पोज़ीशन पे रहेंगे। तो फ़ाइला से आलिमा, फ़ाइला अलिमा, इफ़आलुन इअलामुन, तफ़ईलुन तअलीमुन, ठीक है? अब ये आपका होमवर्क था ना, ये आपने करना है और आपने पहले किया, ये मैं आपको सिर्फ रिवाइज़ करवा रही हूँ, ठीक है ना? तो ये आप कर चुके हैं आपने आइन लाम मीम से किया है, फिर इन सारे लेटर्स को जोड़ जोड़ के आपने इल्मुन को कैसे बनाया, मालूमुन कैसे बनाया, ठीक है? ये सारे देखिए सबका रूट वर्ड अगर आप देखेंगे इल्मुन, मालूमुन, आलिमुन, तालीमुन, अल्लामतुन, मुअल्लिमुन, इअलामुन, उलूमुन, सुभान अल्लाह! सबके अंदर जो मेन मादा है वो आइन लाम मीम है। बाकी चीज़ें अपनी जगह रहेंगी। तो आपको ये पहचान होना चाहिए। इसी तरह देखिए क़िबलतुन, क़बूलुन, ठीक है? क़ाबिलुन, मक़बूलुन, इस्तिक़बालुन, मुक़ाबलतुन, ठीक है? इसी तरह किताबुन, कातिबुन, मकतूबुन सबके अंदर काफ ता बा और क़िबलतुन में क़ाफ बा लम, क़ादिरुन में क़ाफ दाल रा। तो अब आप देखिए वो आप कर चुके हैं। वज़न आपको यहाँ पे दिया जा रहा है और आपको बताया जा रहा है कि आपने फ़ा आइन लाम है और यहाँ पे वज़न बताया जा रहा है कि आपने फ़ाअला, फ़ाइलुन और मफ़ऊलिन के वज़न पे बनाना है। और ये सारी आपको जैसे कहा जाए मादा दिए जा रहे हैं आइन लाम मीम, क़ाफ बा लाम, दौद रा बा, काफ ता बा, क़ाफ दाल रा। तो फ़ाअला के वज़न पे बनाइए, ठीक है? आप क्या बनाएँगे?
फ़अला अलिमा, ठीक है। अब आप ये देखिए आइन लाम मीम से बनाइए फ़ाइलुन के वज़न पर आलिमुन, मफ़ऊलुन के वज़न पे बनाइए मालूमुन, क़बला से बनाइए क़ाबिलुन, मक़बूलुन, शरिबा से बना सॉरी दरबा से बनाइए दारिबुन, मदरूबुन, कतबा से बनाइए कातिबुन, मकतूबुन, क़दरा से बनाइए क़ादिरुन, मक़दूरुन, ठीक है। तो अब आपका क्या है, अब आपने इसके मुताबिक आपने ये गर्दान की हुई है ना, अब आपने क्या करना है, अब आपका होमवर्क बस ये है कि आप फ़ाइलु, आप इसने आपको इस वज़न पे बनाना है शीन रा बा पे, फ़ाइलु शरीबु, शरीबु फ़ाइलु, शरीबु फ़ाइलु, ठीक है? ये बनाना है। सेम फ़ाइलतुम शरिबतुम, फ़ाइलतुन्ना शरिबतुन्ना, ठीक है? तो ये आपको अल्हम्दुलिल्लाह लेटर्स दिए जा रहे हैं, इनको जॉइन करके आपने इन डाइस पे फिट करना है। फातहा को फ़अलता के डाई पे फिट करना है, फ़अलतुमा फ़अलती फ़अलत पे। इसी तरह ज़ालमीन ज़लमा को फ़अलना फ़अलतुन्ना फ़अलू पे फिट करना है। काफ़ारा को फ़अलत फ़अलतु फ़अलतुम पे फिट करना है। फ़ासिन फ़सक़ फ़अलू फ़अलतुमा फ़अलतुन्ना, ठीक है? ये आपका होमवर्क है। इंशाअल्लाह बस यहीं पे रोकेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब के लिए आसानी कर दे। जज़ाकल्लाहु खैर। इंशाल्लाह आप वो स्लाइड लगा दीजिए, हम सॉरी बार-बार हो रहा है, लेकिन इंशाल्लाह मैं ये भेज दूँगी आपको इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह आपने ये करना है। चलिए ठीक है, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह जो कहा था ग्रामर का भी हो गया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में जो आपका होमवर्क है वो क्या है? सूरह सजदा आपने इंशाल्लाह आयत नंबर 4 याद कर कर आनी है विद ट्रांसलेशन के साथ, और आपने कम से कम इंशाल्लाह 850 855 पे जॉइन कर लीजिए। और अपनी इंशाल्लाह यहाँ पे हमारे पास हमारी प्यारी सी बहन सिस्टर इंशाल्लाह अब्शा मौजूद होती हैं पहले से, वो आपका सुन भी लेंगी और आपकी इस्लाह भी कर देंगी, ठीक है। तो प्लीज़ आप इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाइए। हम स्लो पेस पे जा रहे हैं, कोई प्रेशर नहीं है। यकीन करिए कुछ काम ऐसे होते हैं ना जो आप प्रेशराइज करके करते हैं आप, और कुछ काम ऐसे होते हैं जो बिल्कुल आप रिलैक्स होकर करते हैं। यकीन कीजिए सिर्फ वन सम वीक एक आयत आप याद करें, लेकिन आप उसकी डेप्थ को समझ के, उसकी मीनिंग, उसके मायने को, उसकी तफसीर को जान के और उसकी तजवीद को समझ के करें, तो आप देखिएगा कि इंशाअल्लाह वक़्त आएगा कि आपको पूरी ये आयत याद हो, पूरी सूरत याद हो चुकी होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसान कर दे। इंशाअल्लाह रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर आप में से कोई भी ग्रुप को या हमारे इस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहता है तो प्लीज़ आप इंशाल्लाह मैसेज कर दीजिए सिस्टर अफ़शा को, या जो भी हमारे एडमिन उनको मैसेज कर दीजिए। कोई भी इस ग्रुप में ऐड होना चाहता है तो प्लीज़ बता दीजिए। सारी क्लासें फ़ी सबीलिल्लाह है, बस अल्लाह ताला हमें इस इल्म को हमें सीखने सिखाने वाला बनाए, ठीक है। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपसे नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह 9:15 पे मुलाकात होगी। 45 मिनट का सेशन है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।